बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राइ वद्दर्राइ वल्काज़िमीना अलग़ैज़ वलआफ़ीना अनिन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन अज़ी वक़ार, नाज़रीन इकराम, गुलिस्तान चिश्त चैनल की जानिब से आप तमाम हज़रात की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता रोज़ हमने वसवसा और उसके इलाज के हवाले से कुरान और हदीस से मुख्तसर गुफ्तगू आपकी खिदमत में पेश की थी। आज जिस आय मुबारका की तिलावत का शरफ हासिल किया, ये सूरह आले इमरान आयत नंबर 134 है। इसमें इन्फ़ाक फ़िल माल और इन्फ़ाक फ़ी सबीलिल्लाह की अहमियत और फजीलत से मुताल्लिक़ गुफ्तगू होगी मुख्तसर। इस आय करीमा का तर्जुमा ये है, और वो लोग जो माल खर्च करते हैं उस वक्त जबकि माल में कुशादगी हो, फराख दस्ती हो, और उस वक्त जबकि तंग दस्ती हो, यानी कि माल की फरावानी हो तब भी वो अल्लाह की राह में माल खर्च करते हैं, और अगर माल में तंगी हो, हालात में तंगी हो, तब भी वो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राइ वद्दर्राइ वल्काज़िमीना अलग़ैज़ वलआफ़ीना अनिन्नास, और गुस्से को पी जाते हैं और लोगों को माफ़ कर देते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे एहसान करने वालों से मोहब्बत रखता है। इस आय करीमा की तिलावत का मकसद ये है कि आज जो माहौल है पूरी दुनिया में और बिलखुसूस पाकिस्तान में लॉकडाउन की कैफियत है, और कई ऐसे लोग हैं जो रोज़ाना की बुनियाद पर मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पालते हैं। उनके लिए तंगदस्ती की हालत है। तो जो लोग फरावानी में लोगों पर माल खर्च किया करते थे, उन पर लाजिम है कि वो इस तंगदस्ती की हालत में भी लोगों के ऊपर अपना माल खर्च करें। और साथ ही इस आय करीमा में एक नुक्ता ये है कि जो लोग तंगदस्ती का भी शिकार हैं, तो वो भी इस तंगदस्ती की वजह से अपने हाथ को ना रोकें, बल्कि जिस कदर हो अल्लाह की राह में खर्च करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके माल में बरकतें अता फरमाएगा। एक हदीस मुबारका सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, ये हुज़ूर आला सैयदना ख्वाजा पीर मेहर अली शाह साहब की किताब है तहक़ीक़ुल हक़ फ़ी कलिमतिल हक़। इस किताब से मैं उन रिवायात में से रिवायत आपकी इस खिदमत में पेश करता हूँ। एक मकसद तो ये है कि इस किताब के ज़रिए हमें हुज़ूर आला सैयदना ख्वाजा पीर मेहर अली शाह साहब अलैहि रहमा की ज़ात की बरकतें हासिल हों, और फिर आप जैसे आलिम दीन ने इस किताब में इन रिवायात को जमा किया है, तो यकीनन ये किताब मुस्तनद है, तो इस वजह से इसमें किसी हवाले की इतनी ख़ास ज़रूरत नहीं है। इस आय करीमा में इस किताब के अंदर सैयदना ख्वाजा पीर मेहर अली शाह साहब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत पेश करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत की और वसीयत की सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कि ए अली, खर्च किए जा और अहलो अयाल पर फराखी कर, और माली के अर्श से अफलास का ख़तरा ना कर। मतलब ये है कि जो भी माल हो आपके पास वो खर्च करो, और ख़ास तौर पर अपने अहलो अयाल पर खर्च करो, अपने घर वालों पर खर्च करो, और अफलास का ख़तरा ना करो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुफलिसी को ख़त्म करने वाला है। और एक और रिवायत है कि ए अली, सदका देना लाजिम पकड़, क्योंकि ये बुराई को दफ़ा करता है। इन्फाक फिल माल आप सदक़े की नीयत से करें, या ऐसे लोग जिनके यहाँ कमाई मशकूक है, मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, बस एक मसला बयान करते हुए आगे की तरफ बढ़ूंगा कि वो लोग जिनका माल मशकूक है, अगर वो भी खर्च करते हैं अपने माल से, तो वो सवाब की नीयत ना रखें, वो सवाब की नीयत हरगिज़ ना रखें। और उलमा पर यह लाजिम है कि ऐसे हजरात जो अपना माल खर्च कर रहे हैं उनको ये बताएं कि आप सवाब की नीयत ना करें। एक गुनाह तो उनका ये है कि उन्होंने गैर हलाल तरीके से, नाजायज़ तरीके से माल को जमा किया।
یہ گناہ ہے، یہ ان کے اوپر ہے، اس کی وہ توبہ کریں۔ اس پر مستضاد جو گناہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اسی مال سے وہ صدقے کی نیت کر کے لوگوں کو دیں، حرام مال سے صدقہ دیں، تو اس سے ان کو بچانے کی کوشش کریں اور ان کو سمجھائیں کہ آپ نے جو ایک گناہ کر لیا، اب مزید گناہ پر گناہ نہ کریں، بلکہ بغیر ثواب کی نیت سے مال خرچ کریں گے۔ تو ایک ان لوگوں کے لیے یہ مسئلہ ضمناً میں نے بیان کر دیا ہے۔ ایک اور روایت اس کتاب سے میں پیش کر رہا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی سورہ اخلاص کا پڑھنا لازم کر، کیونکہ یہ فقر اور احتیاج کو روکنے والی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کی آپ تلاوت کریں، اس کا ورد کریں، یہ محتاجی کو ختم کرتا ہے اور رزق میں برکتیں دیتا ہے۔ مطلب یہ ہے اس کا پڑھنا، اس کا تلاوت کرنا اور اس صورت کو لازم پکڑنا، مطلب یہ ہے کہ اس کو ورد بنا لینا۔ ایک اور حدیث مبارکہ ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی سورہ اخلاص باوضو پڑھ، کہ بروز حشر سورہ اخلاص کی تلاوت کرنے والے سے کہا جائے گا کہ اٹھ اور بہشت میں داخل ہو جا۔ یعنی کہ سورہ اخلاص کا آپ ورد کیجئے گھر میں، اگر تنگ دستی ہے تو تنگ دستی بھی ختم ہو جائے گی، اور تنگ دستی کو بہانہ نہ بنایا جائے کہ آپ مال خرچ کرنا چھوڑ دیں۔ میں نے کل گفتگو کی تھی وسوسے کے حوالے سے، کہ یہ بھی ایک وسوسہ اور ایک وہم پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر ہم مال خرچ کریں گے تو کہیں مال میں کمی ہو جائے گی۔ تو جس نے مال دیا ہے وہ مال میں کمی نہیں ہونے دے گا اگر اس کے اوپر آپ کا ایمان ہے۔ اور ہم تو اپنے بچپنے میں دیکھتے تھے کہ بڑے بزرگ جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو اگر کوئی سائل آ جاتا تو 10 روپے ہوتے، 5 روپے ہوتے، 2 روپے کا نوٹ تھا اس زمانے میں، وہ بچوں کو دیتے کہ جاؤ کسی سائل کے ہاتھ میں دے دو۔ یہ ایک عادت ہوتی ہے بچپنے سے کہ آپ اپنے بچے کو دینے والا بنائیں۔ تو اگر آپ یہ عادت ڈالیں گے بچوں کو تو انشاءاللہ العزیز بڑے ہو کر اس کا ہاتھ تنگ دست نہیں ہوگا، کشادہ ہوگا۔ اور پھر اس آیہ کریمہ کی طرف پلٹتے ہیں کہ جس میں یہ ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں وہ فراخ دستی کا شکار ہوں یا تنگ دستی کا شکار ہوں، وہ مال خرچ کرنا نہیں روکتے۔ اور ان حالات میں تو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کریں، زکوٰۃ بھی ادا کریں، اور زکوٰۃ کے علاوہ صدقات نافلہ بھی ادا کریں۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو میسیج کے ذریعے میں پھر ایک بار یہ مسئلہ بیان کرنا چاہ رہا ہوں اور درخواست کروں گا علماء کرام سے کہ ایسے مالدار لوگ جنہوں نے حرام ذرائع سے مال کو جمع کیا ہے اور وہ اپنا مال خرچ کر رہے ہیں لوگوں کے اوپر، اچھی بات ہے لوگوں کے اوپر خرچ کریں، لیکن ان کو بتائیں کہ اس میں ثواب کی نیت نہ رکھیں، کیونکہ ایک گناہ تو انہوں نے حرام مال کو جمع کر کے کیا ہے، اب اس پر مستضاد دوسرا گناہ یہ ہوگا کہ وہ اس حرام مال سے اللہ کی راہ میں صدقہ دیں، کہ کالے دھن کو صدقات کی سفید چادر پہنا کر لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ تو اس گناہ سے اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ خرچ کیجئے، یہ ماہ رمضان ہے، زیادہ سے زیادہ خرچ کیجئے اور سورہ اخلاص کا ورد رکھیے کہ بروز حشر یہ خالص توحید کرنے والا اللہ کا بندہ جنت میں داخل ہوگا۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ اے علی سورہ اخلاص کی تلاوت کرو کہ یہ فقر کو، احتیاج کو اور مسکینی کو دور کرتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔